अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम एक बहुत दिलचस्प टॉपिक पे बात करेंगे। ये दो अर्गन्स यानी आज़ा के बारे में है। फर्स्ट नंबर पे है दिल और दूसरे नंबर पे है दिमाग। नाजरीन, जैसा कि हम जानते हैं कि कुरान और हदीस, लिटरेचर और फ़लसफ़ा में इंसानी जज्बात और एहसासात का मरकज़ दिल को कहा गया है, जबकि दूसरी तरफ साइंस ठोस तजर्बात की बिना पर दिमाग को इसका मरकज़ समझता है। तो साइंस और कुरान में ये तज़ाद क्यों है, इसको हम इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। नाज़रीन किराम, यहाँ पे एक बात काबिल ज़िक्र है कि कुरान को कभी भी साइंस की ज़रूरत नहीं है, लेकिन सबसे अहम बात ये भी है कि कुरान में कोई ऐसी बात नहीं है जो साइंस के खिलाफ हो। अगर कुरान अल्लाह का किताब न होता तो इसमें हज़ारों बातें ऐसी होती जो साइंस के खिलाफ होती। नाज़रीन, अब हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं कि क्या दिल सिर्फ एक पंपिंग अर्गन है, यानी सिर्फ खून पंप करने का अज़ू है, या सोचने समझने और फैसला करने वाला इंसानी जिस्म का हुक्मरान भी है। नाज़रीन, पहली राय जदीद साइंस की रही है, जबकि दूसरा मौक़िफ़ अल्लाह और रसूल के इरशादात पर मबनी है। नाज़रीन, अपनी सरकशी से खुद को जहन्नम का मुस्तहिक़ बना लेने वाले जिनों और इंसानों के बारे में कुरान कहता है, इनके पास दिल है मगर वो इनसे सोचते नहीं है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इंसान के तमाम मामलात की दुरुस्ती का इन्हिसार दिल के दुरुस्त होने पर है। सही बुखारी किताबुल ईमान की मशहूर हदीस के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आगाह रहो, जिस्म में गोश्त का एक टुकड़ा है, अगर वो ठीक रहे तो पूरा जिस्म ठीक रहता है, और अगर वो बिगड़ जाए तो पूरा जिस्म फसाद का शिकार हो जाता है। नाज़रीन, साइंस और कुरान के इस इख्तिलाफ की तवजीह आमतौर पर यह की जाती रही है कि दिल सिर्फ पसलियों के पिंजरे में मुक़ीद अज़ू नहीं, बल्कि इंसान की सोचने समझने की सलाहियत भी रखता है। नेज़ इस सलाहियत का ताल्लुक तो असल में दिमाग ही से है, मगर ज़माने कदीम से चूँकि ये ख्याल पाया जाता है कि दिल का काम है, इसलिए आसमानी किताबों और मजहबी तालीमात में इस हवाले से दिल ही का जिक्र किया गया है। हर ज़बान और हर दौर के अदब और शायरी में मोहब्बत, नफ़रत, दोस्ती और दुश्मनी, दयानत और ख़यानत, इज़हार और खुदगर्जी जैसे तमाम जज्बों और अमाल, हत्ता कि रूहानी मामलात का रिश्ता दिल ही से जोड़ा जाता रहा है। इसी तस्वुर के तहत दिल जीते और हारे जाते हैं, महबूब दिलों में ही बसते हैं। दिलों की कुशादगी और तंगी ही से बाहमी ताल्लुकात बनते और बिगड़ते हैं। दुनिया की तमाम ज़बानों में दिलकशी, दिल फरीबी, दिल नवाजी, दिल रुबाई, दिलदारी, दरिया दिली वगैरह जैसी तरकीबें दिल के इसी तस्वुर के बिना पर राइज है। दिल मैला होना, दिल साफ होना, दिल टूटना, दिल दुखाना, दिल बहलाना, दिल लगाना, दिल का बाग हो जाना, ये तमाम मुहावरे दिल के बारे में इसी अमूमी तस्वुर का नतीजा है। इस सब के बावजूद दिल के बारे में जदीद साइंस का पॉइंट ऑफ व्यू चंद बरस पहले तक यही था कि ये महज खून पंप करने का आला है, मगर पिछले चंद बरसों में इंसानी जिस्म में दिल के किरदार के हवाले से साइंस के नुक्ते नज़र में एक इनकलाबी और हैरत अंगेज तब्दीली वाक़ हुई, जिसके बाद दिल के हवाले से साइंस के आसमानी किताबों, अदब और शायरी से हम आहंग होने की राह हमवार हो गई है। ताज़ा तरीन साइंसी तहकीक के मुताबिक दिमाग ही नहीं, इंसानी दिल भी सोचता, समझता और फैसले करता है, बल्कि जिंदगी के इंतहाई बुनियादी फैसले दिल ही करता है। और इस मकसद के लिए इंसानों की खालिक ने इनके दिल के अंदर भी दिमाग की तरह काम करने वाला एक निज़ाम, एक सिस्टम तख्लीक कर रखा है। नाज़रीन किराम, अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया की द इंस्टीट्यूट ऑफ हार्ट मैथ के डायरेक्टर रिसर्च डॉक्टर रोलैंड मैकग्राटे इस बात को यूँ कहते हैं कि दिल में भी एक दिमाग है। इसकी वजाहत उन्होंने इन अल्फाज में की, दिल ऐसे आसाब और खुलियात रखता है जिनका काम बिल्कुल वही है जो दिमाग का है, मसलन यादाश्त। ये ह्यूमन फिजियोलॉजी की एक हकीकत है। दिल दिमाग को इससे ज्यादा मालूमात बेचता है जो दिमाग दिल को बेचता है। We should care about how the heart and brain communicate, and the fact that the heart sends more information to the brain than the other way around, because the quality of the signals that the heart sends upstairs to our brain have profound effects on how well our brain works. नाज़रीन किराम, हार्ट ब्रेन यानी दिल का दिमाग की इस्तिलाह 1991 में डॉक्टर जे एंड्रयू आर्मर ने वज़ा की। उन्होंने दिल को छोटे दिमाग का नाम भी दिया। हार्वर्ड मेडिकल स्कूल के मुताबिक
دل اور دماغ کے درمیان کیمیائی بات چیت یعنی کیمیکل سگنلنگ دونوں اعضاء کو متاثر کرتی ہے۔ افسردگی، تناؤ، احساسی تنہائی، مثبت سوچ اور دوسری نفسیاتی سماجی عوامل دل پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ دل کی صحت دماغ اور ذہن پر اثر ڈال سکتی ہے۔ ناظرین کرام، دل کے دماغ کی طرح کام کرنے کے ڈسکوریز کے بعد نیورو کارڈیالوجی کے نام سے ایک نئی برانچ میڈیکل سائنس میں وجود میں آئی ہے، جو دل اور دماغ کے باہمی تعلق پر بحث کرتی ہے اور ریسرچ کرتی ہے۔ ریسرچر اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ منفی جذبات دل کی دھڑکن اور دماغ کی سگنلنگ دونوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں۔ دل جسمانی واسطوں سے دماغ کو پیغامات یعنی سگنل بھیجتا ہے اور دماغ انہی سگنلز کو جذبات میں ڈال دیتا ہے۔ ڈاکٹر میکریٹے اس کی ایکسپلینیشن یوں کرتے ہیں کہ دل کی دھڑکنیں ایک کوڈ کی طرح ہے اور یہ پیغامات جب دماغ تک پہنچ جاتی ہے تو دماغ ان کو ڈیکوڈ کرتا ہے۔ ناظرین کرام، ریسنٹلی برین ہارٹ یعنی دل کے دماغ کے بارے میں ایک رپورٹ پبلش ہو چکی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ دل کا اپنا دماغ ہوتا ہے۔ نئی تحقیق کے روح سے ریسرچر اس چھوٹے دماغ کو انٹرا کارڈیک نروس سسٹم کہتے ہیں، یعنی یہ دل کا اپنا ایک نروس سسٹم ہے۔ دل کا اپنا دماغ ہوتا ہے جو سوچتا ہے، سمجھتا ہے اور ڈیسیژن کرتا ہے یعنی فیصلے کرتا ہے۔ ناظرین، اس ریسرچ میں یہ ڈسکس کیا گیا ہے کہ دل کا بڑا باس دماغ ہی ہے، لیکن دل میں بھی ایسی نروس ہے، ایسا سسٹم ہے جو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا ہے اور اسی کی وجہ سے دل ایک پراپر فنکشن کرتا ہے، یعنی خون پمپ کرتا ہے اور دل کو مختلف بیماریوں سے محفوظ کرتا ہے۔ ناظرین کرام، دل کی نروس سسٹم کو یا دل کے جو برین سسٹم ہے اس کو اچھی طرح سے ابھی اسٹڈی نہیں کیا گیا ہے اور سائنٹسٹ لگاتار اس کوشش میں ہے کہ اس کو اچھی طرح اسٹڈی کیا جا سکے اور یہ دیکھ سکے کہ اس کا انسانی کریکٹر یا انسان کی جو خواہشات ہے یا انسان کی جتنی بھی ایکٹ ہے یا جتنا انسان جو کرتا ہے اس پر کیا اثرات ہے۔ ریسنٹلی سائنٹسٹ نے 3D امیجنگ کی مدد سے دل میں یہ جس کو دل کا دماغ کہتے ہیں اس کو ویژولائز کیا ہے، اس کو دکھایا گیا ہے 3D امیجنگ کی مدد سے، اور اس ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو یلو نظر آتا ہے اس کو دل کا دماغ کہتے ہیں، یعنی یہ ہارٹ برین ہے، اس کو لٹل برین بھی کہا گیا ہے۔ ناظرین کرام، دل کے بارے میں یہ نئی سائنسی تحقیق یا ریسرچ جس کے مختلف پہلوؤں پر بڑے پیمانے پر کام جاری ہے، بارہا سامنے آنے والے اس حقیقت کا ایک اور ثبوت ہے کہ سائنس کے نام پر پیش کی جانے والی ہر بات حتمی سچائی نہیں ہوتی، یعنی سائنس میں ہر دن نئی ڈسکوریز ہوتے رہتے ہیں اور جو پرانی ڈسکوریز ہوئی ہے یا جو پرانی تھیوریز پیش کی گئی ہے اس کو چینج کرنا پڑتا ہے۔ حقیقت کی تلاش کے لیے سائنس کا سفر جاری ہے اور ہمیشہ جاری رہے گا، اس لیے سائنس کے تمام نظریات کو حتمی حقیقت سمجھ کر وحی الہی کے ذریعے ملنے والی معلومات کو ان کی کسوٹی پر جاننے کی روش یہ درست نہیں ہے۔ کائنات کی پیدائش، انسان کی تخلیق، خدا کے وجود اور کائنات پر اس کی فرمانروائی سمیت تمام ایسے معاملات میں درست راستہ یہ سمجھنا ہے کہ سائنس کائنات کے اصل حقائق تک پہنچنے کی کوشش میں ہے، لیکن اب تک بے پناہ حقائق تک اس کی پہنچ سے باہر ہے۔ ناظرین کرام، ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن مجید کو ہی بنیاد بنا کر باقی نظریات کے حق یا باطل ہونے کا فیصلہ کریں، کیونکہ قرآن ہی اصل معیار اور علمیت ہے، اور اس حقیقت کو قرآن نے اپنے لیے فرقان اور الحق کے الفاظ کے ساتھ تعبیر فرمایا ہے، یعنی قرآن خود آخری اور حتمی معیار اور میزان علم ہے جس میں تول کر ہر نظریے کے حقانیت کو جانچا جانا چاہیے۔ امید ہے ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسی ہی ویڈیو کے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔